मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। आपकी सलामती भी हो। हमारे लिए आज की तिलावत कलाम मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया हमारे खुदावंद यीशु मसीह का अंजीली बयान, उसका 8वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर चौथी आयत मुकद्दसा तक पढ़ेंगे खुदा के कलाम में से। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया हमारे खुदावंद यीशु मसीह का अंजीली बयान, उसका 8वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर चौथी आयत मुकद्दसा तक। कलाम खुदा में जो लिखा है, जब वो उस पहाड़ से उतरा तो बहुत सी भीड़ उसके पीछे हो ली, और देखो एक कोढ़ी ने पास आकर उसे सिजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं, तू पाक साफ हो जा। वो फौरन कोढ़ से पाक साफ हो गया। यीशु ने उससे कहा, खबरदार किसी से ना कहना, बल्कि जाकर अपने तई काहिन को दिखा, और जो नजर मूसा ने मुकर्रर की है उसे गुजरान, ताकि उनके लिए गवाही हो। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी खास बरकत हो। मेरे अजीजो, आज का जो हमारा मौजू है, आज जो इस पैसेज से, इस टेक्स्ट से जो हमने मजमून निकाला है, वो है शिफा बजरिया ईमान। आप शिफा जो है ईमान से हासिल कर सकते हैं, क्योंकि जब तक आपका ईमान नहीं होगा, आप अपनी बदनी कमजोरी से, बदनी बीमारी से शिफा हासिल नहीं कर सकते। और अगर आप गौर करें कि जनूबी एशिया में कोढ़ आमतौर पर जज़ाम की बीमारी को जाहिर करता है, लेकिन बाइबल में इसे मुख्तलिफ जल्दी बीमारियों का हवाला देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इन बीमारियों के शिकार लोग समाजी तौर पर बेइज्जती का शिकार होते थे। दरअसल लफ्ज कोढ़ समाजी तौर पर ठुकराए जाने या अलग कर दिए जाने का अस्तारा बन चुका था। जिस तरह आदमी ने हजूम में यीशु तक पहुंचने की जुर्रत की, वो भी इसी मर्ज का शिकार था। उसने यीशु से कहा, है खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसको यकीन था कि अगर यीशु चाहे तो वो उसे शिफा दे सकता है। इसके रद्द अमल में यीशु ने अपना हाथ बढ़ाकर उसे छुआ। दीगर मकामात पर यीशु मसीह ने बीमार शख्स को बगैर छुए शिफा दी। इससे वाज़े होता है कि अब यीशु ने जानबूझकर उसे हाथ लगाया। गालबन ये उस शख्स पर तरस खाने की अलामत थी, और यह भी करीन कयास है कि चूंकि कोई शख्स उसके करीब आने की जुर्रत नहीं कर सकता था, इसलिए उसे छूने के लिए यीशु उसके करीब गया। मूसा की शरीयत के मुताबिक कोढ़ के मरीज को छूने से लोग नापाक हो जाते हैं। अगर आप अहबार की किताब 13वां बाब और 14वां बाब पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि कोढ़ जो है किस तरह जो है कोढ़ी माशरे से कटे हुए लोग होते हैं। और मजीद ये कि पुराने अहदनामा में बास औकात कोढ़ को गुनाह की सजा भी समझा जाता था, और इस तरह से कोढ़ी जिस्मानी और रूहानी तौर पर रद्द किए जाने का दुख बर्दाश्त करते थे। उस शख्स को छूने से यीशु मूसा की शरीयत को नजरअंदाज कर रहा था, क्योंकि उसके नजदीक तरस की अहमियत सबसे ज्यादा है। यीशु ने उस शख्स को हिदायत की कि वो अपनी शिफा की खबर की तशहीर ना करे, क्योंकि यीशु नहीं चाहता था कि शिफा देना उसकी खिदमत का बुनियादी नुक्ता बन जाए। और उसने कोढ़ी को यह हिदायत की कि वो अहबार 14, 10, 11 में बयान किए गए शरीयत के मुताबिक मुतालबात पूरे करे। मेरे अज़ीज़ों, अगर आप अहबार की किताब पढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि जो शख्स कोढ़ी होता है वो माशरे के अंदर नहीं आ सकते। कोढ़ी जो है ऐसी जगह पर, ऐसी प्लेस पर शिरकत नहीं कर सकता जहां पर लोगों का हजूम होता है, क्योंकि ऐसा शख्स जो है वो नापाक है। और क्योंकि ये कोढ़ जो है ऐसी एक मर्ज है जो कि अछूत है। अगर कोढ़ी किसी को छुएगा तो बीमारी आगे फैलती चली जाएगी, और यूं
یہ ناپاکی جو ہے ایک سے دوسرے میں, دوسرے سے پھر تیسرے میں, تیسرے سے پھر چوتھے میں, اور یوں یہ بیماری, یہ وبا جو ہے پھیلتی چلی جاتی ہے. لیکن یاد رکھیں کہ خداوند یسوع المسیح جو ترس سے بھرا ہوا خدا ہے, اس کی بابت لکھا ہے کہ جب وہ اس پہاڑ سے اترا تو بہت سی بھیڑ اس کے پیچھے ہو لی. آپ غور کریں کہ خداوند یسوع المسیح کے ساتھ جو ہے بھیڑ ہمیشہ رہتی ہے, اور آج پھر یسوع المسیح کے ساتھ اس کے آس پاس, اس کے دائیں بائیں جو ہے بہت سارے لوگ ہیں, جن میں صدوقی, ہیرودی اور فریسی اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ شامل ہوں گے. بہت سارے عام لوگ ہوں گے, بہت سارے لوگ اس غرض سے اس کے ساتھ ہوں گے کہ شاید آج ہمیں ایک بار پھر کھانے کو کچھ مل سکتا ہے. تو ملی جلی بھیڑ جو ہے وہ یسوع المسیح کے ساتھ ہے, اور ابھی وہ پہاڑ سے نیچے اترا ہے تو ایک بھیڑ جو ہے لکھا ہے کہ اس کے پیچھے ہو لی. بہت سارے لوگ جو ہیں اس کے پیچھے پیچھے ہیں. اب ان میں سے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ بدنی طور پر شفا پا جائیں. ہو سکتا ہے کہ ایسے لوگ بھی ہوں جو یہ چاہتے ہوں کہ ہم جو دکھ اٹھا رہے ہیں ان سے آزاد ہو جائیں. شاید کچھ سوچ رہے ہوں کہ ہمیں کھانے کے لیے کچھ مل جائے, شاید سوچ رہے ہوں کہ ہم اس کی باتوں میں سے کوئی بات پکڑ لیں گے. کچھ اس غرض سے ہوں گے کہ یہ استاد بڑی باتیں کرتا ہے اور اس کی باتوں میں برکت ہے. اب لوگوں کے مختلف نظریات ہو سکتے ہیں اور وہ اسی غرض سے اس کے پیچھے پیچھے ہے, بھیڑ اس کے پیچھے ہے. لیکن جیسے ہی یسوع المسیح جو ہے وہ نیچے کی طرف آتا ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو ہے متی کی انجیل میں ہمیں پہاڑی واس نظر آتا ہے جہاں پر خداوند یسوع المسیح نے بہت ساری چیزیں جو ہے بیان کی ہیں. پھر وہ انہیں صاحب اختیار کی طرح جو ہے تعلیم دیتا ہے. وہ فقیہ اور فریسیوں کی طرح نہیں بلکہ صاحب اختیار کی طرح ان کو تعلیم دیتا ہے. اور آج جب وہ تعلیم دے رہا ہے تو اب وہ پہاڑ سے نیچے اترا ہے, بھیڑ اس کے چاروں گرد ہے, چاروں اطراف بھیڑ اسے گھیرے ہوئے ہے. اور اب دیکھو کہ ایک کوڑی نے پاس آ کر اسے کہا اور سجدہ کیا. آمین. آپ دو لفظوں پر غور کریں کہ کوڑی جو ہے وہ اب پتہ نہیں کیسے جو ہے وہ یہاں پر ظاہر ہوا ہے, کیونکہ لوگوں کو یہ اجازت ہے, شریعت کے اندر یہ اجازت ہے کہ اگر کوئی کوڑی جو ہے وہ ایسی جگہ پر آ جاتا ہے جہاں پر لوگ رہتے ہیں تو کوڑیوں کے لیے یہ سزا ہے کہ انہیں سنسار کر دیا جائے, کوڑی جو ہے اس کو ہلاک کر دیا جائے, کیونکہ کوڑی جو ہے وہ ناپاکی پھیلاتا ہے. اور اگر کبھی اسے معاشرے میں آنا بھی ہو تو وہ با آواز بلند یہی کہتا ہے ناپاک ناپاک ناپاک, اور اس کے کپڑے پھٹے ہوتے ہیں, اس کے بال بکھرے ہوتے ہیں, اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اور وہ با آواز بلند کہتا ہے کہ میں ناپاک ہوں, میں کوڑی ہوں, تاکہ لوگ جو ہے دور دور چلے جائیں. لیکن آج آپ غور کریں کہ یسوع المسیح نے بہت سارے لوگوں کو بغیر چھوئے جو ہے وہ شفا دے دی. بہت سارے لوگوں کو اس نے بغیر ہاتھ لگائے شفا دے دی. بہت سارے لوگوں کے دل میں یہ خواہش تھی کہ وہ ہمیں شفا دے, لیکن آج یسوع المسیح نے اس کوڑی پر اپنا ہاتھ رکھا ہے. کیوں ہاتھ رکھا ہے؟ آئے ہم اس بات پر بھی غور کریں گے کہ کیوں اس نے اس کوڑی پر ہاتھ رکھا اور پھر اسے کہا کہ تو پاک اور صاف ہو جا. میرے عزیزو, خداوند یسوع المسیح جو آج کل بلکہ اب تک یکساں خدا ہے, جو خلقت کا مبدا ہے, جو قدوس اور جلالی, جو قادر مطلق خدا ہے, جو الفا اور اومیگا, جو ابتدا و انتہا, جو کبھی اور قادر ہے, جو زور میں بڑھ کر خدا ہے, جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں, جو الفا اور اومیگا خدا ہے, وہ زندہ جلالی ہے. اب غور کریں کہ کوڑی نے آ کر اسے سجدہ کیا ہے. اب کوڑی جو ہے وہ اس بات سے واقفیت رکھتا ہے کہ سجدہ کسے کیا جاتا ہے یا کس کو سجدہ کر سکتے ہیں. تو کوڑی نے جو پہلا کام کیا اس نے آ کر اسے سجدہ کیا. اب اس کی غرض یہ نہیں ہے کہ میں شفا پا جاؤں, اب اس کی غرض یہ بھی, پہلی اس کی جو پریورٹی ہے, اس کی پہلی ترجیح جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ شفا پائے, بلکہ اس کی پہلی ترجیح خداوند یسوع المسیح کو سجدہ کرنا ہے.
उसने उसे उसके कदमों में वो सजदा रेस हो चुका है, वो उसके कदमों में झुक गया है, उसने आजिज़ी इनकसारी इख्तियार की है कि आज कोई आम हस्ती नहीं बल्कि खुदा का बेटा यीशु मसीह है और उसके आगे उसने सजदा किया है। तो कलाम के अंदर लिखा है कि ना तू आसमान पर ना जमीन पर ना जमीन के नीचे किसी चीज को सजदा ना करना, तू किसी के आगे ना झुकना, ना किसी को अपना माबूद बनाना, तू खुदावन अपने खुदा की इबादत करना। लेकिन आज जब इस कोड़ी ने यीशु मसीह को देखा तो पहला काम जो किया उसने उसको सजदा किया है। आमीन। उसने मसीह यीशु को सजदा किया, जो इस बात की अलामत है कि ये खुदा का बेटा बल्कि खुद खुदा है, जो आसमान को छोड़कर जमीन पर उतर आया है ताकि जो कोई उसे देखे हमेशा की जिंदगी का वारिस ठहरे। और आज उसने जो है उसे सजदा किया है, वो उसके कदमों में गिर चुका है। मेरे जो आज ये वो वक्त है और यीशु मसीह ने कहा कि जिंदगी का पानी मेरे पास है, जिंदगी का चश्मा मैं हूं, और ये जिंदगी का ऐसा चश्मा है कि उसमें से जिंदगी का जब पानी पीना चाहें या उसे लेना चाहें तो जरूर है कि हम घुटनों के बल हो जाएं। और जिस तरह ये कोड़ी जो है वो मसीह के आगे झुक जाता है, वो घुटनों के बल हो जाता है ताकि उस जिंदगी के पानी को ले सके, ना सिर्फ अपने गुनाहों से शिफा पा जाए, ना सिर्फ अपने गुनाह की माफी हासिल कर ले, बल्कि ये भी कि जो उसके बदन को बीमारी लग चुकी है, जो कोड़ उसके बदन को लग चुका है, उससे भी अगर उसने शिफा पानी है तो उसे मसीह के कदमों में झुकना होगा। और जो कोई उसके कदमों में झुकता है मसीह उसे उठा खड़ा करता है। और जब कोई उसकी प्रेजेंस में जाता है, उसके हुजूर में सजदा रेस होता है, तो आज मेरा ईमान है अगर वो शख्स जिसके घुटने ठीक नहीं है, वो शख्स जिसके घुटनों में दर्द है, वो शख्स जिसके पाँव में दर्द है, वो शख्स जो मुख्तलिफ बीमारियों के अंदर है, वो शख्स जो तरह तरह की मुसीबतें उठा उठा कर जो है दुख उठा उठा कर कमजोर हो चुका है, कुबड़ा हो चुका है, सीधा नहीं हो सकता, उसकी बीमारी ने उसे खत्म कर दिया है। लेकिन अगर आज वो पूरे दिल से यीशु मसीह के कदमों में झुक जाएगा तो यकीन जानिए कि खुदावंद यीशु मसीह आपको उठा खड़ा करेगा, आपकी सारी बीमारी से, कमजोरी से और तमाम इब्लीस शैतान उसकी तासीरों से रिहाई बख्श के उठा खड़ा करेगा, क्योंकि उसके वादे जो हैं वो हाँ के साथ हैं। और यकीनन खुदा अपने लोगों को उठा खड़ा करता है। जिस तरह उसने कोड़ी को उठा खड़ा किया, उसके सारे कोड़ से उसने शिफा बख्श दी। और फिर देखे कि लिखा है कि उसने कहा कि खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। हमारी दुआएं, हमारी रियासत सिर्फ इस बात पर होती है कि खुदा तू मुझे ये कर दे, खुदा तू मेरे लिए ये कर दे, ऐ खुदा तू मेरे लिए ये कर दे, खुदा मैंने तुझसे मांगा है तू मुझे अता कर दे, मुझे ये भी दे दे, मुझे ये भी दे दे। लेकिन इसने ऐसी कोई बात नहीं की, बल्कि आज इनकसारी के साथ सब कुछ मसीह के सपुर्द कर दिया। अपनी दरख्वास्तें, अपनी इल्तिजाएं, अपनी मुनाजातें यीशु मसीह के सपुर्द कर दें और कहें कि खुदा अगर तेरी मर्सी है, ऐ खुदा अगर तू चाहता है तो फिर ऐ खुदा मेरी जिंदगी के अंदर काम कर। ऐ खुदा अगर तू चाहता है कि मैं इस बीमारी से शिफा पा जाऊं, अगर ऐ खुदा तू चाहता है कि मैं इस लानत से आजाद हो जाऊं, ऐ खुदा अगर तू चाहता है कि मैं इस दुख से रिहाई पा जाऊं, ऐ खुदा अगर तू चाहता है कि मैं इस बदनी कमजोरी से आजाद हो जाऊं, ऐ खुदा अगर तू चाहता है कि मैं कोड़ से शिफा पा जाऊं, अगर ऐ खुदा तू चाहता है कि मेरे बदन को जो बीमारी लगी हुई है उससे शिफा पा जाऊं, तो ऐ खुदा तू अपना हाथ बढ़ा दे, क्योंकि जिस पर यीशु मसीह का हाथ आता है
وہ شخص سام نہیں رہتا، اس کی بیماری رہ نہیں سکتی، کیونکہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے۔ آج بھی خداوند یسوع المسیح اپنی بڑی قدرت سے اپنے لوگوں کی زندگیوں میں کام کرتا ہے۔ وہ آج اپنا ہاتھ ہر اس شخص کی طرح بڑھا رہا ہے جو اس سے دعا کرتا ہے، جو اس کے حضور میں گھٹنوں کے بل ہو جاتا ہے۔ جس طرح صدرک میثق عبدنشو جو ہے خداوند اپنے خدا کے آگے گھٹنوں کے بل ہو جاتے ہیں، جس طرح مقدس دانیل جو ہے اپنے خدا کے حضور میں گھٹنوں کے بل ہو جاتا ہے، اور جس طرح یوسف خدا کے حضور میں گھٹنوں کے بل ہو جاتا ہے، جس طرح پلوس اور سیلاس گھٹنوں کے بل ہو جاتے ہیں، جس طرح شاگرد اس کے حضور میں جھک جاتے ہیں، اور جس طرح پلوس اور سیلاس آدھی رات کے وقت گھٹنوں کے بل ہو کر اس سے دعا کرتے اور اپنی خدا کو سجدہ کرتے ہیں، تو خدا اپنا دائنا ہاتھ ان کی طرف بڑھا دیتا ہے۔ آج خدا چاہتا ہے کہ آپ پاک اور صاف ہو جائیں۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ کی بیماری آپ کے بدن میں آگے کو آپ کے بدن پر راج نہ کرے، آپ کی زندگی میں یہ دوبارہ پھر قائم نہ ہو، بلکہ خدا چاہتا ہے کہ آج آپ گھٹنوں کے بل ہو جائیں۔ اگر آج تک آپ گھٹنوں کے بل نہیں ہوئے تو یقین جانیں کہ جو گھٹنوں کے بل ہوتے ہیں ان کے لیے خدا کا بیٹا یسوع المسیح اٹھ کھڑا ہوتا ہے، اور جس کے لیے مسیح اٹھ کھڑا ہوتا ہے اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، کیونکہ خدا کا بیٹا یسوع المسیح اس کی فیور کے لیے، اس کی آزادی کے لیے، اس کی بحالی کے لیے، اس کی مایوسی کو تاسکی میں تبدیل کرنے کے لیے، اس کی توبہ کو خوشحالی میں تبدیل کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا ہے، تاکہ خدا آپ جو ہر روز اپنے گھٹنوں کے بل ہو کر اسے سجدہ کرتے ہیں، خدا آج کمزور گھٹنوں کو زور آور کرنا چاہتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کوڑی کی طرح خداوند اپنے خدا کو سجدہ کریں، اس کی حضوری میں ٹھہر جائیں، اور یہودا کا شیر ببر جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا، بند کی ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں ہے، جو داؤد کے گھرانے کی کنجی رکھتا ہے، وہ آیا ہے کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں، وہ آیا ہے تاکہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں۔ تو آج خدا نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم اس کے حضور میں سجدہ ریز ہو جائیں، ہم دائیں بائیں آگے پیچھے نہ دیکھیں کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کیا سمجھ رہا ہے، بلکہ خداوند اپنے خدا کو آنر دیں۔ عزت اور جلال، آنر، سارا عزت جلال خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے لیے ہے، جو زندگی دینے والا خدا ہے۔ آج وہ آ چکا ہے کہ آپ کی زندگی کو بحال کرے، آپ کو بحال کرے، اور آپ کی زندگی کے اندر تازگی کے دن لائے، تاکہ آپ اپنی بدنی کمزوریوں سے شفا پا کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں۔ اور وہ اس لیے نہیں آیا کہ صرف ہم گناہوں سے آزادی حاصل کریں، بلکہ اس لیے بھی کہ ہم جو بدن میں دکھ اٹھا رہے ہیں اس سے بھی ہمیں آزاد کرے، اور ہماری بدنی کمزوریوں کو دور کرے، اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث ٹھہرائے۔ خداوند آج اس کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو برکت دے۔